अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 15 शव्वाल 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, अप्रैल की 25 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह हदीद आयत नंबर 11 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मन ज़ल्लज़ी, कौन है जो युक़रिज़ुल्लाह, क़र्ज़ दे अल्लाह को, क़र्ज़न हसनन, क़र्ज़ हसना, फ़युज़ाइफ़ुहु लहू, फिर वो उसे बढ़ा दे उसके लिए, वलहू अज्रुन करीम, और उसके लिए बहुत उम्दा अजर हो। यानी देखें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि कौन है जो अल्लाह को क़र्ज़ दे, क़र्ज़ हसना, ताकि फिर अल्लाह ताला उसके लिए उसको बढ़ा दे और अल्लाह उसके लिए बहुत बड़ा अजर, उम्दा अजर है। मतलब क्या है कि अल्लाह ताला को क्या क़र्ज़ की ज़रूरत है? हरगिज़ नहीं, बल्कि अल्लाह ताला तो खुद जो सो बेनियाज है, अल्लाह ताला ही जो सो रज़्ज़ाक़ है, अल्लाह ताला जो सो तमाम मखलूक़ात को खिलाता है, उसको खिलाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन इसका मतलब क्या है कि अल्लाह को क़र्ज़ देना मतलब अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करना, सदका खैरात करना। यानी कौन है जो अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात करे तो अल्लाह ताला उसको ऐसे ही समझेगा, ऐसे ही उसके साथ मामला करेगा जैसे कि कोई इंसान क़र्ज़ हसना लेता है। यानी किसी से क़र्ज़ जब इंसान लेता है तो उसको लौटा देना लाजिम और ज़रूरी होता है। तो और जो सो तो अल्लाह ताला के रास्ते में जो इंसान सदका खैरात करता है, जो खर्च करता है, तो वो अल्लाह ताला उसको ऐसे ही समझता है जैसे कि उसको क़र्ज़ दिया गया है। तो अल्लाह ताला फिर उसको बढ़ा देता है। अब ये बढ़ाना कैसा है? जैसे कि खुद अल्लाह ताला ने मिसालें दिया है कुरान में जगह जगह पर, कि एक तो इसका आम उसूल जो है कि अल्लाह के रास्ते में जो भी नेक काम किया जाए, जो भी नेक अमल किया जाए, उसका आम तौर पे उसूल क्या है कि एक के बदले में 10, यानी एक नेकी करो तो उसको कम से कम अल्लाह ताला आपको उसका 10 गुना अजर देगा। यानी एक नेकी पर 10 उसको बढ़ा कर देगा। एक आम उसूल है। उसी तरीके से 10 गुना से लेकर 700 गुना तक अल्लाह ताला इंसान के नेक आमाल को उसके उनकी नीयतों के मुताबिक, उनके तक़वे के मुताबिक अजर बढ़ा देता है। तो ये भी जो सो आम तौर पे इसकी मिसाल दी गई है कि जो सो इस तरीके से होता है। फिर और एक मिसाल अल्लाह ताला ने ये दिया कि जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है उसका मामला ऐसा ही है जैसे कि कोई इंसान जो सो एक दाना बीज जो सो जमीन में डाल दिया, अनाज का एक बीज मिसाल के तौर पर जमीन में डाल दिया, तो उससे क्या हुआ, एक पौधा निकला। उस पौधे के अंदर जो सो 7 बालियां हैं और हर एक बाली में 100 दाने हैं। तो मतलब क्या हो गया, एक बीज अगर तुम जमीन में डाल के उससे एक पौधा निकला तो उससे जो सो 700 दाने निकले। ये तो दुनिया में अल्लाह ताला ने इसी मिसाल दे के बताया कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है उससे भी ज्यादा अजर देता है। तो ये मामला है कि अल्लाह के रास्ते में जो इंसान खर्च करता है उसका मामला ये है, और अल्लाह ताला उसको अपने तरफ कर्ज देने के उससे ताबिर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम उसको बढ़ा दें। तो ये मामला है कि अल्लाह के रास्ते में जब इंसान खर्च करता तो ना उससे माल में कमी होती है, ना उससे उसका माल घटता है, ना ही उसका माल ज़ाय होता है। इसके बरअक्स में जब इंसान ख़ास तौर पे दुनिया के फजूल खर्ची में इस्तेमाल करता है, इसराफ जगहों पर, जहाँ पर इसराफ करने के लिए और जहाँ पर हराम और नाजायज़ जगहों पे करता है, उसका तो मामला ही अलग है। लेकिन बेवजह के भी जहाँ पर इसराफ कर देता है इंसान, तो सारा का सारा खसारा है। उसमें तो जैसे पैसा जब खर्च हो जाता तो वापस नहीं आता है, और कई जगहों पर तो ये खर्च करना इंसान के लिए, उसकी जान के लिए वबाल बनने का जरिया बन सकता है। लेकिन जो इंसान अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करता है पूरे तक़वे तहारत के साथ, तो ऐसों के लिए वो तो उसके नेकी का जरिया है, उसके दुनिया में आखिरत की कमाई का जरिया है। यौमा तरल मोमिनीना, जिस दिन देखेंगे मोमिन मर्द वो मोमिनाती और मोमिन औरतें, यस्आ नूरुहुम, दौड़ रहा होगा उनका नूर, बैना ऐदीहिम, उनके सामने, वो भी ऐमानिहिम, और उनके दाएं भी। बुशराकुमुल यौमा, खुशखबरी है आज के दिन तुम्हें,
जन्नातु तजरी मिन तहतिहल अनहारु, उन जन्नतों की जिसके नीचे से नहरें बह रही हैं, खालिदीना फीहा, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ज़ालिका फौजुल अजीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जिस दिन मोमिन मर्द और मोमिन औरतें देखेंगे कि उनका नूर उनके आगे आगे दौड़ रहा होगा, उनके दाएं तरफ दौड़ रहा होगा, और उनसे कहा जाएगा खुशखबरी है तुम्हारे लिए आज उन जन्नतों की जिसके नीचे से नहरें बह रही हैं, जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। ये है बड़ी कामयाबी। देखें, इससे पहली आयत में अल्लाह ताला ने कर्ज हसना यानी अल्लाह के रास्ते में जो खर्च करते हैं उनका जिक्र किया, फिर उसके बाद फौरन जो सो ये खुशखबरी दे रहे हैं। अगरचे कि बज़ाहिर इन दोनों में कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अगर इसको कनेक्ट भी किया जाए तो मतलब क्या है कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको इस तरीके से भी नेमतें अता करता है। और उसके अलावा आम तौर पे जो कहा जा रहा है कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, उनका मामला क्या होगा कि कल क़यामत में उनके लिए एक नूर दे दिया जाएगा, उनके पास एक नूर रहेगा जो उनके आगे आगे दौड़ रहा होगा, उनके दाएं में दौड़ रहा होगा। ये कब होगा? ये खास तौर पे जब पुल सिरात का जब वक्त होगा, यानी हर इंसान को जो सो एक पुल बनाया जाएगा जन्नत और जहन्नम के दरमियान में, जहन्नम के ऊपर से एक पुल बनाया जाएगा जिसको पुल सिरात कहा जाता है। उस पर से हर एक को गुजरना पड़ेगा। तो उस वक्त में वहां पर उनको ये नूर दिया जाएगा जिसके जरिए से वो बहुत ही आसानी के साथ वो सफर कर पाएंगे। और जिनके पास ये नूर नहीं होगा, जैसे आगे आयत आ रही है, तो वो तो बेचारे मारे जाएंगे और वो आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो जो लोग ईमान वाले हैं, मर्द और औरत, उनको अल्लाह ताला उनके आमाल के बदले में एक नूर अदा करेगा जो उनके आगे आगे दौड़ रहा होगा, जो उनके दाएं तरफ दौड़ रहा होगा, जिसके रोशनी में वो उस सफर को बहुत ही आसानी के साथ पूरा कर रहे होंगे। और उन्हें खुशखबरी दी जाएगी जन्नतों की जिसके अंदर वो हमेशा हमेशा रहेंगे। और फिर कहा जा रहा है कि ये बहुत बड़ी कामयाबी है। यौमा यक़ूलुल मुनाफिकूना, जिस दिन कहेंगे मुनाफिक मर्द, वल मुनाफिकातु, और मुनाफिक औरतें, लिल्लज़ीना आमनु, ईमान वालों से, उन्जुरना, हमारी तरफ देखिए या हमारा इंतज़ार कीजिए, नख्तबिस मिन नूरिकुम, हम हासिल कर लें तुम्हारे नूर से। खील अर्जिऊ वराअकुम, कहा जाएगा उनसे कि तुम लौट जाओ अपने पीछे। फल तमीसु नूरा, फिर तुम तलाश करो नूर को। फजुरिबा बैनहुम, बस डाल दी जाएगी, रख दी जाएगी उनके दरमियान में, बिसूरिन, एक दीवार, लहू बाबुन, उसके लिए है दरवाजा, बातिनुहु फीही रहमतु, उसका अंदर का जो हिस्सा है उसमें रहमत है, वो बातिनुहु, और उसका जो, और वह ज़ाहिरुहु, और उसका जो बाहर का जो हिस्सा है, मिन क़िबलिहिल अज़ाब, उसके तरफ जो सो अज़ाब है। यानी इससे पहले ईमान वाले मर्द और औरतों का जिक्र किया गया, अब उसके बाद में कहा जा रहा कि उस दिन कहेंगे मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें वो ईमान वालों से कि जो सो हमारे लिए थोड़ा इंतज़ार कर लो, हमारी तरफ तुम तवज्जो दो ताकि हम तुम्हारे नूर से फ़ायदा उठा लें। उस वक्त में उनसे कहा जाएगा कि तुम लौट जाओ अपनी जगह पर और वहाँ से जो सो पीछे जाओ और वहाँ से नूर को तलाश करो। और फिर उसके बाद उनके दरमियान में और मोमिनों के दरमियान में एक दीवार खड़ा कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाज़ा भी होगा। उसका जो अंदर का जो हिस्सा है उसमें तो रहमत है यानी जन्नत है, और उसका बाहर का जो हिस्सा है ज़ाहिर जो है वहाँ पर जो सो अजाब है यानी जहन्नम है। तो अब ये मुनाफिकीन कौन है? मुनाफिक उसको कहते हैं जो ज़ाहिरी तौर पर ईमान लाने का दावा तो करे, ज़ाहिरी तौर पर ईमान इस्लाम के कुछ अरकान भी करें, नमाज रोज़ा वगैरह भी कर लें, लेकिन दिल में उसका ईमान ना हो, तो ऐसे इंसान को कहा जाता है मुनाफिक, जो सिर्फ वक्ती तौर पर दुनिया का फ़ायदा उठाने के लिए ईमान वालों के साथ, मोमिनों के साथ वो कुछ ज़ाहिरी अमाल करने लग जाते हैं अपना दुनिया का फ़ायदा उठाने के लिए। तो ऐसे मुनाफिकीन जो है कल क़यामत में उनके साथ ये होगा कि ख़ास तौर पे जब मोमिनों के लिए तो अल्लाह ताला नूर अता करेगा, उस नूर में जब मोमिन जो सो जन्नत की तरफ जा रहे होंगे तो उनके पीछे पीछे मुनाफिकीन भी उनके नूर का फ़ायदा उठाते हुए पीछे पीछे जाने लगेंगे। कुछ थोड़ी दूर जाएंगे, उसके बाद इनके ऊपर अंधेरा छा जाएगा, अल्लाह के तरफ से उनको अंधेरा हो जाएगा। उस वक्त में वो चिल्ला चिल्ला कर अपने ईमान वाले साथियों से कहेंगे कि जो सो तुम हमारे लिए थोड़ा इंतज़ार कर लो,
क्या हम जो सो तुम्हारे नूर से फायदा उठा लें। तो उस वक्त में ईमान वाले उनसे कहेंगे कि नहीं, तुम वापस लौट जाओ अपनी तरफ, जहां से हमने इस नूर को हासिल किया है वहीं से तुम उस नूर को ले आओ। यानी दुनिया में हम जो सो मेहनत करते थे, ईमान ले आए और नेक अमाल करे, उसके बदले में हमको ये नूर मिला है। अब अगर तुम्हारे पास भी मौका है तो दुनिया में जाओ और वहां से नूर को कमा कर लाओ। लेकिन क्या ये मुमकिन है? नहीं है। आखिरत जब बर्पा हो जाएगी तो कोई दुनिया में ना आ सकता है, ना मेहनत कर सकता है, ना अमाल करके फिर वो दोबारा वो चीज़ों को हासिल कर सकता है। तो बहरहाल उनको जो सो धुतकार दिया जाएगा, उनको पलटा दिया जाएगा कि तुम वापस चले जाओ। और फिर उसके बाद में उनके और ईमान वालों के दरमियान में एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी। तो जो लोग इस तरफ आ जाएंगे वो जन्नत वाले होंगे, जो पीछे रह जाएंगे, जो मुनाफिकीन होंगे, वो जहन्नम वाले होंगे। युनादूनहुम, वो उन्हें पुकारेंगे, अलम नकुम माकुम, क्या हम नहीं थे तुम्हारे साथ? खालू बला, वो कहेंगे हाँ जरूर। वलाकिन्नकुम, और लेकिन तुम, फतन तुम अनफुसकुम, तुमने फितने में डाल लिया अपने आप को, अपने नफ्सों को। व तरब्बस तुम, और तुमने इंतजार करते रहे। वर तब तुम, और तुम शक करते रह गए। व गर्रतकुमुल अमानियु, और तुम्हें धोखे में डाल दिया तुम्हारी झूठी आरज़ुओं ने। हत्ता जा अम्रुल्लाही, यहाँ तक कि आ गया अल्लाह का हुक्म। व गर्रकुम, और तुम्हें धोखे में डाल दिया, बिल्लाहिल गरूर, अल्लाह के मामले में धोखे में डालने वाला यानी शैतान। जब ये ईमान वालों के और मुनाफिकीन के दरमियान में दीवार खड़ी कर दी जाएगी और इन दोनों में फर्क कर दिया जाएगा, उस वक्त में मुनाफिकीन जो है वो पीछे से चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कहेंगे कि क्या हम तुम्हारे साथ नहीं थे? तो उनको जो से ईमान वाले जवाब देंगे, हाँ थे तो सही तुम हमारे साथ, लेकिन मामला क्या था कि तुमने अपने आप को, अपने नफ्सों को फितने में डाल लिया, और ये कि तुम जो सो इंतजार करते रहे और तुम शक व शुबे में पड़े रहे यहाँ, और जो सो तुम धोखे में पड़े रहे। तुम्हें तुम्हारी जो खुद झूठी ख्वाहिशात जो थी वो उसने तुम्हें धोखे में डाले रखा, यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ गया और ये कि तुम्हें शैतान ने अल्लाह के बारे में धोखे में डाल दिया। मतलब क्या है कि दुनिया में हम तो जो सो अल्लाह पर ईमान ले आए और सच्चे और पक्के मोमिन बन गए और हमने तो नेक आमाल किया, लेकिन तुम जो है, तुम्हारा मामला ये था कि तुम हमारे साथ तो थे, लेकिन तुम हमारे साथ जाहिरी तौर पर थे, लेकिन तुम कभी दिल के साथ हमारे साथ नहीं रहे। जो निफाक जो उनके दिलों में था उसका इजहार किया जाएगा। तुम फितने में, अपने आप को तुम फितने में डाले रहे, यानी मुसलमानों के साथ कोई भलाई होती तो मुसलमानों के साथ रहते, मुसलमानों पे कोई तकलीफ आती तो आप पीछे हट जाते, और तुम हमेशा यही उम्मीद करते रहते कि कहीं मुसलमानों पे कोई तकलीफ आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए तो हम अलग हो जाएं। तो इस तरीके का मामला वो करते थे। जैसे कि दुनिया में आज भी लोगों को देखा जाता है कि जहां तक फायदा हो तो वो लोगों का साथ देते हैं, जहां कहीं भी थोड़ा सा नुकसान होने की महसूस हो तो फौरन वहां से अलग हो जाते हैं, जिसको निफाक की एक तरीका जो बताया जा रहा है। तो ये मामला उनका दुनिया में था, तो लिहाजा अब आखिरत में उनको ये सजा दी जा रही है कि उनके उनसे दूर नूर को हटा लिया गया। तो ये मामला था कि दुनिया में वो शक व शुबे में पड़े रहे और झूठी ख्वाहिशात में पड़े रहे। वो क्या है कि ईमान तो था नहीं, और जो सो लेकिन उम्मीदें क्या करते थे कि हम भी जो सो मुसलमानों के साथ जन्नत में चले जाएंगे, हमको भी अल्लाह ताला ईमान वालों के साथ जन्नत में माफ़ कर देगा और जन्नत में ले जाएगा। जबकि ये मामला ऐसा नहीं होगा। किसी एक जमात में सारे के सारे जो जमा हो जाएं तो सबको जो सो अल्लाह ताला जन्नत में तो नहीं डालेगा। उनमें से जो असली ईमान वाले हैं, जो सही माने में अल्लाह पर ईमान लाए हैं, उन्हीं को जन्नत में डालेगा, और जो अक्सर जो निफाक वाले होंगे उनको अलग कर देगा। तो आज भी मुसलमानों को अपने अंदर डरने की ज़रूरत है और फिक्र करने की ज़रूरत है। हम तो इस खुशफहमी में रहते हैं कि हम तो मुसलमान हैं, हम तो जो सो मुसलमान घराने में पैदा हो गए हैं, हमारा नाम भी मुसलमानों का है, हम नमाज रोज़ा भी पढ़ लेते हैं, नमाजें भी कभी कभी पढ़ लेते हैं, रोज़े भी रख लेते हैं, तो लिहाजा हमारा मामला भी ईमान वालों के साथ हो जाएगा। हम भी जो सो सबके साथ जन्नत में चले जाएंगे। ये खुशफहमी और ये गलत फहमी, ये धोखे में जब इंसान है तो ये मामला ऐसा नहीं होगा। अगरचे के मुसलमान ख़ानदान में पैदा हो गए, मुसलमानों में हमारा शुमार है, लेकिन ज़रूरी नहीं है
کہ ہمارا معاملہ بھی اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ کرے. کیوں کہ پوری کی پوری جماعت کو ایک ساتھ اللہ تعالیٰ اس پر فیصلہ نہیں کرے گا. ہر ایک کے اپنے اپنے ایمان کے مطابق، ان کے عقیدوں کے مطابق، ان کے اپنے اعمال کے مطابق اللہ تعالیٰ فیصلے کرے گا. تو یہ ضروری ہے کہ ہر کوئی اپنے اپنے اعمال کو اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھ لیں، اپنے اعمال کو درست کر لیں. آج تو موقع ہے کہ ہم توبہ بھی کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں سے پلٹ بھی سکتے ہیں، اللہ سے معافی بھی مانگ سکتے ہیں. لیکن یہ موقع زیادہ دیر نہیں رہ سکتا. کب کس کا وقت آ جائے کچھ پتہ نہیں. موت کا وقت آ جائے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، یا پھر قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے کوئی بڑی نشانی آ جائے تو موت کا دروازہ، جب توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. اس سے پہلے ہر ایک کو اپنے اپنے اعمال کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. صرف اس خوش فہمی میں نہ رہ جائے کہ ہم تو مسلمانوں میں سے ہیں، ہم تو جو سو مسلمان خاندان میں ہیں، مسلمان جو سو ہمارا نام ہے، اور کچھ اعمال بھی ہم ایمان والوں کے کر لیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جنت میں چلے جائیں گے. کوئی ضروری نہیں ہے. تو لہٰذا یہاں پر منافقین کو ایمان والے کہیں گے کہ تم ہمارے ساتھ تو تھے، لیکن معاملہ یہ تھا کہ تم نے اپنے نفسوں کو فتنے میں ڈال دیا. تم تو انتظار کرتے رہے اور تم شک و شبہے میں پڑے رہے. ایمان کے بارے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، قرآن کے بارے میں تم ایمان نہیں رکھتے تھے، بلکہ اس میں شک و شبہ کرتے تھے. اور یہ کہ تم جھوٹی خواہشات میں پڑے رہے یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا، یعنی تم پر موت آ گئی، یا پھر اللہ تعالیٰ نے قیامت کو برپا کر دیا. جب یہ معاملہ ہو گیا تو فیصلہ ہو جائے گا. اور یہ کہ تمہیں شیطان نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے. تو بہرحال شیطان کا کام ہی ہے لوگوں کو دھوکے میں ڈال کے رکھنا. اگر ہم بھی شیطان کے وسوسوں میں پڑ کر دھوکے میں پڑے رہے تو پھر خسارہ ہی خسارہ ہے. فَالْيَوْمَ سو آج لا یؤخذ منکم نہ قبول کیا جائے گا تم سے، نہ لیا جائے گا تم سے فدیتن کوئی فدیہ، کوئی بدلہ، ولا من الذین کفروا اور نہ ہی کافروں سے. ماواکم النار تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، ہی مولاکم وہی تمہارا ساتھی ہے، وبئس المصیر اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یعنی اب چونکہ تم دنیا میں تو نفاق پر اڑے رہے اور یہاں تک کہ تمہارے پر موت کا وقت آ گیا، تو اب کہا جائے گا کہ آج کے دن تم سے نہ تو کوئی فدیہ لیا جائے گا، نہ ہی تم سے، نہ ہی کافروں سے. اور یہ کہ تمہارا ٹھکانہ تو جہنم ہے اور وہی تمہارا ساتھی ہے، اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. مطلب کیا ہے کہ دنیا میں تم کو تو جو سو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جو سو ایمان لے آؤ اور کچھ نیک اعمال کرو، وہ تو تم کیے نہیں. اب دنیا سے آ چکے، اب قیامت کا وقت آ گیا ہے، تو یہاں پر اب تمہارے سے کوئی ایسا موقع نہیں ہے، کوئی ایسا چانس نہیں ہے کہ تم سے کچھ فدیہ لے کر تمہیں معاف کر دیا جائے. دنیا میں جیسے کہ ہوتا ہے کہ انسان کوئی غلطی کرتا ہے، کوئی گناہ کرتا ہے، تو اس کے بدلے میں کچھ مال خرچ کر کے، کچھ فدیہ دے کر وہ اس غلطی کا ازالہ کر سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر انسان جو سو حج و عمرے کے درمیان میں حج احرام کی حالت میں اگر اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی گناہ سرزد ہو جاتا، تو کہا گیا کہ وہ فدیہ ادا کر کے اس کی تلافی کر سکتا ہے. اسی طریقے سے کوئی اگر رمضان کے روزے نہیں رکھ پایا تو اس کے بدلے میں وہ فدیہ دے سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر کسی نے قسم کھائی اور قسم کو پورا نہیں کر سکا تو اس قسم کو توڑنے کا فدیہ ادا کر سکتا ہے. تو شریعت نے ان چیزوں کی اجازت دی ہے کہ دنیا میں اگر کوئی غلطی ہو جائے، کوئی گناہ ہو جائے، یا شریعت کے کسی معاملے میں وہ اس سے کوتاہی ہو جائے، تو فدیہ دے کر اس کو اس کے وبال سے بچ سکتا ہے. لیکن یہ تو دنیا میں ہے، لیکن آخرت میں تو سب سے پہلے انسان کے پاس کوئی مال و دولت تو ہوگا ہی نہیں جو وہ دے سکے اور دے کر اپنے اللہ کے عذاب سے بچ سکے، اور نہ وہاں پر فدیہ قبول بھی کیا جائے گا. بلکہ اللہ تعالیٰ کوئی جو جہنم میں جس کو ڈالا جائے گا اس سے پوچھے گا کہ بتا تو صحیح کہ اگر آج تیرے پاس دنیا کے اندر پوری کی پوری زمین بھر کے اگر سونا ہو اور تو اس کا مالک بن جائے، اور تجھ سے کہا جائے کہ اگر یہ تو فدیہ جو سو یہ تمام کا تمام سونا جو سو فدیے میں دے کر اس جہنم کے عذاب سے بچنا چاہے تو کیا تو دے گا؟ تو وہ کہے گا کہ ہاں ضرور دوں گا. تو اس وقت میں کہا جائے گا کہ دنیا میں تو ہم نے تجھ سے اس سے تھوڑی چیز مانگی تھی، یعنی
دنیا میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم اپنی پوری کی پوری مال و دولت خرچ کر دو، بلکہ صرف تھوڑا سا اللہ تعالیٰ نے اطاعت و فرما برداری مانگی ہے، لیکن انسان اطاعت و فرما برداری نہیں کرتا۔ لیکن کل قیامت میں اگر پورا کا پورا زمین بھر کے سونا بھی ہو تو وہ دینا چاہے گا اور اللہ کے عذاب سے بچنا چاہے گا، نہ تو اس کے پاس کچھ ہوگا نہ وہ دے سکے گا، اور اگر وہ دینا چاہے تو بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو وہی کہا جا رہا ہے یہاں پر کہ آج کے دن تم سے کوئی فدیہ نہیں لیا جائے گا کہ فدیہ لے کر تمہیں سزا سے بچا لیا جائے۔ اور اسی طریقے سے کافروں کے لیے بھی، یہ منافقین کو کہا جا رہا اور ساتھ میں کافروں کو بھی ملا دیا گیا۔ منافق کون ہے؟ جو ظاہری طور پر ایمان لانے کا دعویٰ تو کرے لیکن دل میں اس کا ایمان نہ ہو۔ کافر کون ہے؟ جو علل اعلان ایمان تو لائے ہی نہیں لیکن اللہ پر کفر کرے اور کفر میں ہی رہے تو وہ کافر ہے۔ تو بہرحال منافقین کا بھی معاملہ وہی ہوگا، کفار کا معاملہ بھی وہی ہوگا، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہی ان کا ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے۔ تو پتہ کیا چلا؟ جو منافق ہے، جو کفار ہے، ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنا پڑے گا۔ اللہ ہماری حفاظت کرے۔ علم یعنی کیا نہیں آیا وہ وقت، للذین آمنوا ایمان والوں کے لیے، ان تخشع قلوبہم کہ جھک جائیں، نرم پڑ جائے ان کے دل، لذکر اللہ اللہ کے ذکر کے لیے، اللہ کی یاد کے لیے، وما نزل من الحق اور جو نازل کیا گیا ہے حق میں سے یعنی قرآن کے طور پر، ولا یکونوا اور نہ وہ ہو جائیں کالذین اوت الکتابہ ان لوگوں کی طرح جنہیں کتاب دیا گیا ہے، یعنی اہل کتاب کے جیسے نہ ہو جائے، من قبل اس سے پہلے، یعنی ان لوگوں وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی اس سے پہلے، فطال علیہم الامد کہ ان کے اوپر ایک وقت لمبا وقت گزر گیا، ایک وقت دراز گزر گیا، فقست قلوبہم پس سخت ہو گئے ان کے دل، وکثیر منہم اور ان میں سے اکثر جو ہے فاسقون فاسق ہے، نافرمان ہے۔ کیا مومنوں پر ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل نرم ہو جائیں، جھک جائیں اللہ کے ذکر کے لیے اور اس چیز کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ نازل کیا ہے، یعنی قرآن کے لیے، اور تم ایسے نہ ہو جاؤ جیسے کہ جن لوگوں کو پہلے کتاب دیا گیا، یعنی اہل کتاب کے جیسے تم نہ ہو جاؤ، جن کے اوپر ایک لمبی عمر گزرنے سے ان لوگوں کا حال کیا ہوا کہ ان کے دل سخت ہو گئے، اور وہ جو سن میں سے اکثر جو ہے فاسق ہے، نافرمان ہے۔ تو اب ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ جھنجھوڑ رہے ہیں، ان کو جو سو یہ احساس دلا رہے ہیں کہ اے ایمان والو، کیا ہو گیا تمہیں؟ اب تک تمہارے دل کیوں نرم نہیں پڑتے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے؟ یعنی اگرچہ کہ تم ایمان تو لا چکے ہو لیکن تمہارے ایمان میں اور مضبوطی آنی چاہیے اور تمہارے دل نرم ہو جانا چاہیے اللہ کے ذکر کے لیے اور قرآن کو سمجھنے کے لیے اور قرآن کو قبول کرنے کے لیے۔ مطلب کیا ہے کہ اپنے آپ کو اور اللہ کے طرف راغب کرو، اللہ کے دین کے طرف متوجہ ہو جاؤ۔ یعنی اللہ کے ذکر سے مراد تو سب سے پہلے خود نماز ہے، اور اس کے بعد خود قرآن کی تلاوت ہے، اور اس کے علاوہ جو اور عام طور پہ جو اذکار وغیرہ ہے۔ مطلب کیا ہے کہ اللہ کے خاطر، اللہ کے دین کے خاطر، قرآن کے خاطر تمہارے دل نرم ہو جانا چاہیے۔ مطلب کیا ہے کہ ریسیپٹیو ہو جانا چاہیے، قرآن کے جو احکامات ہیں اس کو قبول کرنے کے لیے، اس پر عمل کرنے کے لیے، شریعت کے احکامات پر عمل کرنے کے لیے جو اعمال کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس کے طرف خوشی خوشی اعمال کرنے کا، اور جن سے روکنے کا حکم دیا گیا ہے اس میں بھی خوشی خوشی رکنے کا جو انسان کوشش کرے، تو یہ اللہ تعالیٰ اس کے طرف راغب کر رہے ہیں اور خبردار کر رہے ہیں کہ خبردار تم اہل کتاب جیسے نہ ہو جانا، تم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی۔ مطلب کیا ہے؟ یہود و نصارہ، ان کا معاملہ کیا ہوا کہ جب ان کے اوپر ایک لمبی مدت گزری تو ان کے دل سخت ہو گئے، یعنی آہستہ آہستہ وہ اپنی شریعت سے، اپنے دین سے دور ہونے لگ گئے، اور ان میں سے اکثر لوگ جو ہے نافرمان ہیں۔ یعنی اے ایمان والو، تم ان کے راستے پر نہیں چلنا۔ اعلموا جان لو، ان اللہ کہ اللہ یحیی الارض زندہ کرتا ہے زمین کو، بعد موتہا اس کے مرنے کے بعد، قد بینا لکم الآیات تحقیق ہم نے واضح کر دیا، بیان کر دیا تمہارے لیے نشانیوں کو، لعلکم تعقلون تاکہ تم سمجھ لو، سمجھ جاؤ۔ یعنی
جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے، یعنی زمین کو زندہ کرتا ہے اس کے موت کے بعد، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نشانیوں کو واضح کر دیا تاکہ تم سمجھ جاؤ۔ اب مردہ زمین کو اللہ تعالیٰ زندہ کیسے کرتا ہے، جو ہم اور آپ آئے دن مشاہدہ کر رہے ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب یہ گرما کا دن، جیسے کہ آج کل گرما چل رہا ہے، تو جو لوگ دیہات وغیرہ میں ہوتے ہیں، جو کاشتکار ہوتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ گرما کے دنوں میں، گرمی میں جب جو سو زمین سوکھ جاتی ہے، بالکل جیسے کہ بنجر ہو جاتی ہے اور زمین شخ ہو جاتی ہے، زمین میں جو سو دراریں پڑ جاتے ہیں اور ایسے لگتا ہے جیسے کہ زمین مردہ ہو گئی ہے، جیسے کہ قبرستان ہوتا ہے، ویسے زمین جو سو کھیتی وغیرہ بالکل ویران پڑی ہوئی ہوتی ہے۔ لیکن اس کے بعد کچھ عرصہ گزر جاتا، اس کے بعد اللہ کی رحمت برسنا شروع ہوتی ہے، بارشیں برستی ہیں، پھر 2-4 بارش برسنے کے بعد 2-4 دن 10 دن کے بعد اسی زمین کو جب انسان دیکھتا ہے تو حیران و پریشان ہو جاتا کہ جیسے کہ وہ مردہ زمین زندہ ہو گئی ہو، یعنی جیسے اللہ تعالیٰ نے مثال دیا ہے، بالکل عینی اس کو زندہ انسان جو سو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ کل تک یہ زمین جو بالکل بنجر نظر آ رہی تھی، شخ پڑی ہوئی تھی اور ویران تھی، اس میں اب جو سو ہریالی لہلا آ رہی ہے، اس میں پودے نکل آئے ہیں، جیسے کہ اس میں زندگی آ گئی ہے۔ تو یہ مثال اللہ تعالیٰ دے کر انسانوں کو سمجھانا چاہتے ہیں۔ مطلب کیا ہے کہ وہ اللہ جو اس مردہ زمین کو زندہ کرنے پر قادر ہے، وہی اللہ تم کو تمہاری موت کے بعد دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے۔ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس مردہ زمین کو زندہ کیا ہے، اسی طریقے سے اے انسان اور جناتو، تم تمام کے تمام مر کے قبروں میں دفن ہونے کے بعد، قبروں میں مٹی میں مل جانے کے بعد، ریزہ ریزہ ہونے کے بعد جب قیامت برپا ہوگی، اس وقت میں اللہ تعالیٰ تمہیں ایسے ہی زندہ کرے گا جیسے آج مردہ زمین کو زندہ کیا ہے، اور تم تمام کے تمام کو حساب کتاب ان سے لیا جائے گا، ان کو میدان محشر میں جمع کر کے ان سے دنیا میں انہوں نے جو جو اعمال کیے ہوں گے اس کا پورا پورا حساب لیا جائے گا۔ تو یہ مثال اللہ تعالیٰ دے کر انسانوں کو جو سو بتانا چاہتے ہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا جس پر تمہیں شک ہے، تم اس میں ہمیشہ شک و شبہ کرتے ہو، تو اس میں تمہیں شک و شبہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جیسے تم آئے دن ہر سال سالوں سال تم یہ مشاہدہ کرتے رہتے ہو کہ گرما کے دنوں میں زمین بنجر ہو جاتی ہے، پھر جب بارش آتی تو مردہ زمین زندہ ہو جاتی ہے، تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ تمام مردوں کو زندہ کرے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے، اگر اس کو انسان دیکھنے کے بعد اس کا یقین ہو جائے تو پھر انسان کو ذرا بھی شک و شبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ یقینی بات ہے، لاملا ہو کر رہے گا کہ اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا اور ان سے حساب کتاب لے گا، اور پھر ان کو سزا یا جزا ملے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ یقیناً ہم نے اپنی نشانیوں کو کھول کر بیان تو کر دیا ہے تمہارے لیے تاکہ تم سمجھ جاؤ، یعنی دنیا میں اگر یقین کر کر اپنے اعمال کو درست کر لو تو تمہارا ہی فائدہ ہے، ورنہ تو یہ معاملہ تو ہو کر رہے گا۔ ان المصدقین، بے شک جو لوگ صدقہ کرتے ہیں، یعنی وہ مرد جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، والمصدقاتی، اور وہ عورتیں جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، وَأَقْرِضُوا اللَّهَ، اور جو قرض دیتے ہیں اللہ کو، قرضاً حسنا، بہترین قرض حسنا، یضاعف لہم، وہ اضافہ کر دے گا ان کے لیے، وَلَهُمْ أَجْرٌ کریم، اور ان کے لیے بڑا عمدہ اجر ہے۔ جیسے کہ یہ آیت پہلے بھی گزری، اسی کے مثل دوبارہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بے شک وہ مرد جو کہ صدقہ خیرات کرتے ہیں، اور وہ عورتیں جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، اور جو اللہ کو قرض عطا کرتے ہیں، قرض حسنا، اچھا قرض، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ان کے اجر کو بڑھا دے گا اور ان کے لیے بہت ہی عمدہ اجر ہے۔ یعنی جو لوگ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتے ہیں تو وہ ان کا معاملہ ایسے ہی ہے جیسے ان لوگوں نے اللہ کو قرض دیا، اور اللہ تعالیٰ اس کو بڑھاتے جاتا ہے، جیسے کہ میں نے کہا 1 سے لے کے 10، 10 سے لے کر 700، اور اس سے بھی زیادہ جس کو چاہے اللہ تعالیٰ بڑھا سکتا ہے۔ تو ان کے اجر میں اس طریقے سے اضافہ کرتا ہے، اور کل قیامت میں اس کا بہترین اجر انہیں عطا کرے گا۔ چلیں اور ایک آیت پڑھ لیتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لے آئے، باللہ ورسلہ، اللہ پر اور اس کے رسول پر، اولئک، وہی لوگ ہیں،
हुमुस्सिद्दीक़ूना, वही लोग हैं जो सिद्दीकीन हैं, वशुहदाउ, और शुहदा, इंद रब्बिहिम, उनके रब के यहाँ, लहुम अजरुहुम, उनके लिए है उनका अज्र, व नूरुहुम, और उनका नूर, वल्लज़ीना कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, व कज़्ज़बू बिआयातिना, और जिन्होंने झुटलाया हमारी आयतों को, उलाइका, यही लोग हैं अस्हाबुल जहीम, दोज़ख वाले। वो लोग जो ईमान ले आए अल्लाह पर और उसके रसूल पर, वो वही लोग हैं जो सिद्दीक है और शहीद है उनके रब के यहाँ, यानी उनका मुकाम सिद्दीकीन का है और शुहदा का है अल्लाह के नज़दीक, और उनके लिए अजर है, और उनका अजर अल्लाह के पास है, और उनके लिए उनका नूर है। और वो लोग जिन्होंने झुटलाया अल्लाह की आयतों को, तो वो दोज़ख वाले हैं, जहन्नम वाले हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो लोग अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान ले आए, मतलब क्या है, उस तरीके से ईमान ले आए जैसे ईमान लाने का हक है, यानी पूरी पूरी तरीके से जैसे कमा हक को ईमान लाना है, तो उस तरीके से जब इंसान हक के तौर पे ईमान ले आएगा तो उनका शुमार सिद्दीकीन में हो जाएगा। यानी सिद्दीक किसको कहते हैं, जो इंतहा से ज्यादा सच बोलने वाला, सच पर कायम रहने वाला। जैसे कि अबू बकर सिद्दीक, जो अबू बकर सिद्दीक, उनको नाम ही सिद्दीक इसीलिए पड़ा चूंकि उन्होंने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत का दावा किया, तो सबसे पहले आपने उनकी अबू बकर ने जो सो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक किया। और उसी तरीके से जब आपने जो सो मेराज का वाक़या सुना तो उसका भी तस्दीक किया। इस वजह से बहरहाल अबू बकर को जो सो सिद्दीक का लक़ब दिया गया, यानी जो सच का साथ दे और इंतहा से ज़्यादा सच बोलने वाला हो उसको सिद्दीक कहा जाता। उसी तरीके से शहीद, वो जो गवाही देते हैं। तो अल्लाह ताला तारीफ़ कर रहे हैं कि जो लोग सच्चे तौर पर ईमान ले आए तो उनको सिद्दीकीन और शुहदा का दर्जा मिलेगा, और उनके लिए उनका अजर अल्लाह के पास मौजूद है, और ये कि उनके लिए नूर है। और वो लोग जो झुटलाए अल्लाह की आयतों को, वो जहन्नम वाले हैं। वक्त ख़त्म हो रहा है, यहीं पर रुकते हैं। कल जुमा है, हम हफ्तावार छुट्टी करते हैं, साथ में हफ्ते वाले दिन भी जो सो एक दिन छुट्टी करेंगे हम। तो इस हफ्ते जुमा और हफ्ते को 2 दिन छुट्टी करेंगे। इंशाल्लाह अगली क्लास इतवार वाले दिन होगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर, व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।